वेलकम टू अनदर व्लॉग। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अगर आपका भी अपने स्पाउस के साथ रिलेशनशिप ख़राब चल रहा है तो ये 5 आजमूदा तरीके अपने रिलेशनशिप में आजमा कर देखें। उम्मीद है आपका रिलेशनशिप बहुत हद तक ठीक हो जाएगा। नंबर 1 पर आता है, हमेशा मुकम्मल और खुलकर अपने ख़यालात का इजहार करें। आप क्या चाहते हैं, आप किस तरह का माहौल चाहते हैं, किस तरीके से आपको ट्रीट किया जाए, इस सब के बारे में आपने खुलकर अपने स्पाउस के साथ बात करनी है। आप मर्द हैं तो अपनी बीवी के साथ, बीवी हैं तो अपने शौहर के साथ। जब हम अपने दिल की बात दिल तक रखते हैं, अपने दिमाग में चलने वाली बात अपने दिमाग तक रखते हैं और ये बात फ़र्ज़ कर लेते हैं, खुद ही दिमाग में अजम्पशन तैयार कर लेते हैं कि अगले बंदे को खुद ब खुद पता चल जाएगा कि मेरी नीड्स क्या हैं, क्या मुझे चाहिए, तो ऐसा नहीं होता। दूसरे पर कोई इल्हाम नाजिल नहीं होते। बात करने से ही पता चलता है कि आप क्या तरीका चाहते हैं, किस तरीके से आपको ट्रीट किया जाए, स्पेशली फ़ीमेल्स के लिए और मेल हज़रात के लिए भी। मेल हज़रात मोस्टली अपनी बात को बयान ही नहीं करते। ख़वातीन का भी तरीक़ाकार क्या है कि वो बहुत ज़्यादा बोल देती हैं और जो एक्चुअल बात होती है वो कहीं बीच में दब के रह जाती है। सो बहुत खामोशी भी अच्छी नहीं होती और बहुत ज़्यादा बोलना भी ताल्लुकात को ख़राब कर देते हैं। जब आपने बात करनी है, जो बात करनी है, आपकी टू द पॉइंट और एग्जैक्ट क्लियर बात होनी चाहिए। आपके दिमाग में क्या चल रहा है और आप चाहते क्या हैं, आपको ये बात पहले से ही मुकम्मल तौर पर आया होनी चाहिए। नंबर 2, अगर आप मियाँ बीवी के ताल्लुकात को बेहतर करना चाहते हैं तो एक दूसरे के एहतराम और कदर करें। ख्वाह बीवी हो ख्वाह शौहर हो, दोनों को एक दूसरे का एहतराम और कदर करनी चाहिए। अल्लाह ताला ने आपको एक दूसरे का लिबास बनाया है। लिबास ढांपने के लिए होता है, एक दूसरे को नंगा करने के लिए नहीं होता। और इसमें एक और बात बड़ी अहम है, बीवी को सोचना चाहिए वो शौहर सारा दिन आपके लिए और आपके बच्चों के लिए दिन रात मेहनत करता है और कमा के उस घर को चलाता है। न जाने कितने ही लोगों के बाहर वो बातें सुनता है। वो घर का बादशाह बनाना उसे आपकी ज़िम्मेदारी। जब आप उसको बादशाह बनाएंगी, आप उसको डेली इस बात के लिए एग्री करेंगी, रेडी करके भेजती हैं कि जाओ दुनिया के थपेड़े तुम झेल सको। वरना अगर वो बाहर भी थपेड़े खा के आया, घर में आके भी उसने जलील होना है, तो फिर उसकी क्या कदर कीमत रह जानी है। इसी तरह अगर शौहर है तो शौहर को बीवी को पाँव की जूती नहीं समझना चाहिए, बल्कि उसके लिए तो अल्लाह ताला ने उसको दिल के करीब रखने के लिए बनाया है कि ताकि वो तुम्हारी राहत और सुकून का बायस बने। तो उसको अपनी राहत और सुकून का बायस बनाओ, ना कि तुम दूसरों की बातों में आके उसको अपने पाँव की जूती बनाना शुरू कर दो, उसको जलील करना शुरू कर दो। एक दूसरे का एहतराम करें। शौहर को ये बात सोचनी चाहिए आपके उसने ना सिर्फ बच्चे पैदा किए, आपके घर की हिफाजत की, आपकी गैर मौजूदगी में उसने आपकी इज़्ज़त की भी हिफाजत की। तो इन पॉजिटिव एस्पेक्ट को अपनी लाइफ में देखना शुरू करें तो ऑटोमेटिकली आपको एक दूसरे से उन्स और मोहब्बत होना शुरू हो जाएगी। अगर आप अपने रिलेशनशिप को लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप में लेके जाना चाहते हैं और उसमें स्टेबिलिटी चाहते हैं, उसमें खुशगवार एहसास को रखना चाहते हैं, तो इसके लिए ज़रूरी है कि ज़िंदगी में आने वाले मसाइल को बाहम मिलकर हल किया जाए। मुश्किलात तो सबकी ज़िंदगी का हिस्सा होते हैं। असल मसला तो ये है कि जब हम मुश्किलात में एक दूसरे का साथ छोड़ देते हैं, मियाँ हो या बीवी हो, एक दूसरे को एक तो मुकम्मल तौर पे सपोर्ट करें। वो जो कुछ करना चाहते हैं उन पर एहतमाद करें और उनके साथ कदम से कदम मिला कर चलें। दूसरी बात, अगर आपकी ज़िंदगी में मसाइल आ रहे हैं, इख्तलाफात आ रहे हैं, तो बेहतर है बजाय तीसरे चौथे पाँचवें छठे बंदे को शामिल करें। स्पेशली लड़के की माँ हो या लड़की की माँ हो, इनको तो प्लीज़ दोनों को निकाल दें। खुद दोनों बैठें और अगर मसले को हल करना चाहते हैं, दोनों समझदार हैं, तो बैठ के मसले को हल करें। क्योंकि वालिदैन के मैं ख़िलाफ़ नहीं हूँ। अमूमन ऐसे होता है कि जो माएँ या बाप या बहन भाई होते हैं, ख्वाह वो लड़के की तरफ के हों या लड़की की तरफ के हों, वो चूँकि वन साइडेड लव के शिकार होते हैं। लड़के के हैं तो वो लड़के को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करते हैं, लड़की है तो वो लड़की को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करते हैं। उस प्रोटेक्शन के चक्कर में वो इतना प्रोटेक्ट कर जाते हैं कि वो रिश्ता तो दरमियान में कहीं ख़त्म होकर रह जाता है। सो ये मियाँ बीवी का तो काम भी है। आमतौर पर ऐसा तो ये ऐसा अल्लाह ताला ने रिश्ता बनाया कि इसमें जितनी लड़ाई भी होती है उतनी ही अल्लाह ताला ने मोहब्बत और उन्स भी रखा है। तो ये तो मकसद नहीं है कि आप 24 घंटे अब लड़ते ही रहें, लेकिन मसला ये कि अगर आपकी ज़िंदगी में इख्तलाफात आते हैं, कोई भी मसाइल आते हैं, तो बेहतर है आप सुकून हो कि उस मसाइल के हल की तरफ जाएं, ना कि उस राई के पहाड़ को बहुत बड़ा पहाड़ बना दें कि मसला हल ही ना हो सके। हाँ, इसके लिए ज़रूरी एक दूसरे से बातचीत की जाए, ग्राउंड रियलिटीज़ को सामने रखा जाए, मसाइल से मुँह ना मोड़ा जाए या वन साइडेड रिजिड ना हुआ जाए। नंबर 4 और इम्पॉर्टेंट चीज़, एक दूसरे के साथ मियारी वक्त गुजारने की कोशिश करें। आप अगर थोड़ा वक्त भी साथ बिताते हैं तो वो मियारी और अच्छा होना चाहिए।
ایسے نہیں کہ آپ 24 گھنٹے ایک دوسرے کے سر پہ سوار ہیں، ہر وقت کی ٹس ٹس پس پس، یہ چیز بھی نا انسان کو فرسٹریشن کی طرف لے کے جاتی ہے، اور 24 گھنٹے کانٹیکٹ میں ہونا بھی کوئی ضروری نہیں ہے۔ یہ جو آج کل ایک لوگوں نے رواج اپنا لیے، لڑکے کے یا لڑکیاں کے 24 گھنٹے کی ٹیکسنگ ہو رہی ہے، میں ادھر گیا، میں نے چائے پی، میں نے بسکٹ کھایا، تو میں واش روم گئی تو میں نے دانت صاف کیے، اور بھائی کامن سی چیزیں وہ بھی یہ سب چیزیں کر رہے ہیں، تم بھی یہ سب چیزیں کر رہے ہو۔ لائک اسی طرح میاں بیوی ہے، آفس میں اگر جا رہے ہیں تو میں آفس پہنچ گیا، میں آفس سے نکل آئے، ٹھیک ہے، آپ کو اطلاع دینا ضروری ہے، کہیں لیٹ ہو گیا بتانا بہت ضروری ہے، لیکن 24/7 اگلے کے سر پر سوار رہنے سے بھی رشتے اکثر کمزور پڑ جاتے ہیں۔ آپ جو وقت ساتھ گزاریں وہ معیاری گزاریں، کسی اچھی موضوع پہ گفتگو کریں، اپنے خیالات کو ایک دوسرے کو اظہار کریں، کس طریقے کا ماحول چاہتے ہیں، کس طریقے کے آپ اپنے بچوں کی پرورش چاہتے ہیں، کیسا آپ اپنے آنے والے کل کو بنانا چاہتے ہیں، اس سب کے اوپر بات کریں، بجائے کہ ایک تمہاری ماں نے یہ کہہ دیا، تمہاری بہن نے یہ کہہ دیا، آج تم نے یہ کیوں کلر پہنا، اس کی طرف دیکھا کیوں، اس طرح کے چھوٹے چھوٹے مسائل میں خود کو مت الجھائیں، ٹھیک ہے نا۔ اور 24 گھنٹے میری پسند کا کھاؤ، میری پسند سے پہنو، میری پسند سے سو، میری پسند سے جاگو، یہ بھی طریقہ ٹوٹلی غلط ہے۔ اکثر ایسا بیویاں بھی کرتی ہیں اور اکثر ایسے شوہر بھی کرتے ہیں، جو کہ دونوں ایک دوسرے کو کنٹرول کرنے کے لیے کرتے ہیں۔ تو کنٹرولنگ تو ویسے ہی چیز غلط ہے نا، کنٹرول کرنا ہی غلط ہے، کیونکہ کنٹرولنگ میں تو یہ بالکل ایک قیدی ہے، اور قیدی وفادار نہیں ہے۔ بہتر یہ ہے کہ آپ ایک دوسرے کو فریڈم میں رکھیں اور ایک دوسرے کے ساتھ بالکل ایک اچھے ریلیشن شپ میں جائیں۔ لانگ ٹرم سٹیبلٹی اس صورت میں آتی ہے، قید کرنا، کنٹرول کرنا لانگ ٹرم سٹیبلٹی نہیں ہوتی ہے، وہ تو پھر اس کو جب موقع ملنا ہے اس نے پھر اپنا رنگ دکھانا ہی دکھانا ہے۔ سو میں پوائنٹ پہ آتی ہوں، اپنا ایک قیمتی وقت ایک دوسرے کے ساتھ اچھی طرح سے بتائیں۔ اور اب بات کرتے ہیں نمبر 5 کی۔ نمبر 5 پہ آتی ہے شکر گزاری۔ آپ کو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ آپ دونوں کو اللہ تعالیٰ نے ایک دوسرے کے لیے بنایا، ملایا اور ایک خوبصورت رشتہ چل پڑا، اور اللہ تعالیٰ اس خوبصورت رشتے کو فار ایور رکھے۔ اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، اللہ تعالیٰ سے محبت کا اظہار کریں، اور اس کے بعد میاں بیوی آپس میں بھی ایک دوسرے کے ساتھ محبت کا اظہار کریں، کیونکہ یہ جو تجدید محبت اور تجدید وفا ہے نا، یہ رشتے کو لانگ ٹرم لے کے جانے کے لیے بہت ضروری ہے۔ یہ چیزوں کو سٹیبلٹی کی طرف لے کے جاتی ہیں۔ سٹیبلٹی یہ نہیں ہوتی کہ ہر چیزیں ایک کانسٹنٹ وے میں چل رہی ہیں، سٹیبلٹی ایک بالکل نارمل لائف کو کہتے ہیں، جس میں اپس اینڈ ڈاؤنس آر اے پارٹ آف لائف، لیکن ہم ان اپس اینڈ ڈاؤنس کا باہمت طریقے سے مقابلہ کرتے ہیں اور آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں، اور اس دوران ہم اپنے اولاد کی بہترین پرورش کر پاتے ہیں۔ کوشش کریں آپ کی بیوی نے آپ کے لیے کچھ اسپیشل کیا تو اس کا شکریہ ادا کریں، اسی طرح آپ کے شوہر آپ کے لیے کچھ اسپیشل کرتے ہیں۔ بعض دفعہ بہت سی چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی ہوتی ہیں جو کہ بہت ہم اسپیشل بنا لیتے ہیں، اس دوران بھی آپ اس کا شکریہ ادا کریں۔ ضروری نہیں کہ وہ آپ کے لیے محل ہی خرید کے لائے تو آپ نے اس کا شکریہ ادا کرنا ہے، وہ آپ کو کپڑے لے کے دیتا ہے، وہ آپ کے کھانے کا انتظام کرتا ہے، وہ آپ کی کسی خوشی کا خیال رکھتا ہے، تو اس صورت میں بھی آپ کو اپنی محبت کا اظہار کرنا چاہیے اور دل کھول کے محبت کا اظہار کرنا چاہیے۔ یہ وہ رشتہ ہے جس میں جتنا دل کھول کے آپ اظہار کرتے ہیں اتنا ہی یہ رشتہ مزید مضبوط بنتا ہے۔ امید ہے آپ کو میری آج جو 5 میں نے گولڈن ٹپس آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، یہ آپ کے رشتے میں اگر کوئی چھوٹی موٹی درار تھی تو اس کو ضرور دور کرنے میں ہیلپ فل ہوں گی۔ سو ان کو اپنی لائف میں پریکٹیکلی ضرور اڈاپٹ کریں۔ میں ولاگ کا اینڈ اس دعا پہ کروں گی کہ اللہ پاک نے اس روئے زمین پر جتنی بھی جوڑے بنائے ہیں، اللہ ان تمام جوڑوں کے دلوں میں پیار اور محبت ڈالے اور ان کو ہمیشہ جوڑ کر آپس میں رکھے، ان کے رشتہ دیر پا رہے۔ اور نیکسٹ ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ اینڈ تھینکس فار واچنگ۔